पुप्पी कहने लगीं कि आज रात तुम मेरे साथ सो जाना बेटा, घर में कोई नहीं है और मुझे बहुत डर लग रहा है। मैंने हैरान होकर पूछा कि पुप्पी जी क्या हुआ है? तो वो बोली कि तुम्हारे फूफा साहब बाहर शहर गए हुए हैं। दोनों बड़े बेटे कॉलेज के हॉस्टल में हैं और छोटी वाली बेटी अपनी नानी के घर गई हुई है। घर में सिर्फ मैं और मेरा 3 साला बेटा अकेले हैं। बाहर की गली में आजकल रात को कुछ मशकूक लोग घूमते नजर आते हैं, इसलिए मुझे बहुत घबराहट हो रही है। मेरे वालिदा ने जब ये बात सुनी तो फ़ौरन कहा कि अरसलान बेटा, तुम फ़ौरन पुप्पी के साथ चले जाओ और इन्हें हिम्मत दो, रात भर इनके पास रहो। मैंने हामी भरी और अपना नाइट सूट, ब्रश और एक किताब उठा ली। पुप्पी ने मुझे हाथ पकड़कर अपने घर की तरफ ले जाना शुरू कर दिया। रास्ते में मुसलसल बातें करती रहीं वो कि तुम बड़े हो गए हो अरसलान, अब तुम्हारा साथ मिलने से मुझे थोड़ा सुकून मिलेगा। इनके घर पहुंचकर उन्होंने दरवाज़ा बंद किया और मुझे बराह रास्त बेडरूम में ले गईं। वहाँ इनका 3 साल का बेटा पहले ही सो रहा था। पुप्पी ने मुझे बिस्तर पर बिठाया और कहा कि आज तुम मेरे बिल्कुल करीब सोओगे। फिर हम दोनों किचन में गए और रात का खाना तैयार किया। खाने के बाद मैंने अपनी किताब खोली और पढ़ने लगा, जबकि पुप्पी घर के बाकी काम निपटाने लगी। थोड़ी देर बाद वो आईं और मुझसे पूछा कि तुम्हारा काम हो गया क्या? मैंने कहा हाँ। तो उन्होंने टीवी ऑन कर दिया। इस वक्त रात के 10 बज रहे थे। हम दोनों टीवी देखते रहे। पुप्पी ने अपने बेटे को दूध पिलाया और इसे सुला दिया। फिर उन्होंने मुझे कहा कि अब सो जाने का वक्त हो गया है। मैं बिस्तर पर लेट गया तो पुप्पी ने कमरे का दरवाज़ा अच्छी तरह से बंद करके अंदर से कुंडी चुरा दी। उन्होंने कहा कि बाहर की हवा आने से मुझे डर लगता है। मैंने कहा कि गर्मी तो बहुत है पुप्पी, लेकिन वो नहीं मानी। थोड़ी देर बाद बाहर से एक अजीब सी आवाज़ आई। पुप्पी फ़ौरन मेरी तरफ मुड़ी और मुझसे लिपट गई। इनका जिस्म थोड़ा सा कांप रहा था। मैंने इन्हें तसल्ली दी कि कोई बात नहीं, मैं हूँ ना। पुप्पी ने मुझे अपनी बाहों में ले लिया और बोली कि तुम मेरे राजा हो, आज रात तुम मुझे अकेला नहीं छोड़ना। दूसरी बार जब बाहर से आवाज़ आई तो पुप्पी ने मुझे और भी मजबूती से जकड़ लिया। इनकी सांस तेज़ हो रही थी और इनका नरम जिस्म मेरे सीने से लगा हुआ था। मैंने इन्हें कहा कि मैं बाहर जाकर देखता हूँ। पहले तो उन्होंने सख्त इनकार कर दिया, लेकिन जब मैंने इसरार किया तो वो भी मेरे साथ उठीं। उन्होंने एक लंबा डंडा उठा लिया और मेरे हाथ को मजबूती से पकड़ लिया। हम दोनों ने दरवाज़ा खोला तो बाहर सहन में एक बिल्ली बैठी थी जो हमें देखकर भाग गई। हम दोनों हंस पड़े। पुप्पी की थोड़ी हिम्मत बढ़ी, लेकिन अभी भी वो मेरे करीब ही रहना चाहती थी। वापस कमरे में आकर हम दोनों बिस्तर पर लेट गए। गर्मी की वजह से मुझे पसीना आ रहा था। मैंने कहा कि पुप्पी, आप तो कोई डर नहीं, अब तो कोई डर नहीं, दरवाज़ा खोल कर सो जाएं। लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया और बोली कि नहीं बेटा, रात भर बंद रखो। फिर उन्होंने उठकर एक पतली चादर निकाली और मुझे दी कि इसे लपेट कर सो जाओ, गर्मी कम हो जाएगी। मैंने चादर लपेटी तो पुप्पी कहने लगी कि मैं भी नहा कर आती हूँ। थोड़ी देर बाद जब वो नहा कर वापस आई तो उन्होंने एक बहुत पतली और शफाफ नाइट ड्रेस पहनी हुई थी जो शायद फूफा साहब लेकर आए हुए थे। नाइट सफ़ेद रंग की थी और इसमें से फूफो का पूरा जिस्म नज़र आ रहा था। इनके गीले बालों से पानी टपक रहा था जो नाइटी को भी गीला कर रहा था। इनकी नाइटी जिस्म से चिपक गई थी और इनके खूबसूरत जिस्म की हर लाइन वाज़िह नज़र आ रही थी। मैंने शर्माते हुए नज़र झुका ली। पुप्पी बिस्तर पर आकर लेटी तो इनके बेटे को एक तरफ कर दिया और मुझे दूसरी तरफ लेटाने को कहा। खुद वो बिल्कुल बीच में सीधी लेट गईं। कमरे की लाइट डर की वजह से बंद नहीं की गई थी। अब पुप्पो की आंखें बंद थीं, लेकिन इनका एक हाथ मेरे बाजू पर था। अचानक बाहर से फिर कुछ आवाज़ आई। पुप्पो ने फ़ौरन करवट ली और मुझसे बिल्कुल चिमट गई। इनका पूरा जिस्म मेरे जिस्म से लगा हुआ था। मैंने इन्हें गले लगाकर तसल्ली दी। पुप्पी ने बड़ी नरम आवाज़ में कहा कि अरसलान बेटा, तुम आज रात मुझे छोड़ कर मत जाना। तीसरी बार जब बाहर से आवाज़ आई तो पुप्पी ने मुझे इतना करीब खींच लिया कि हमारे दोनों के जिस्म एक दूसरे से बिल्कुल मिल गए। इनकी शफाफ नाइटी और मेरी पतली चादर के दरमियान कोई फासला नहीं रहा था। इनके गीले बाल मेरे चेहरे पर फैल गए थे और इनकी सांस मेरी गर्दन पर पड़ रही थी। मैंने इन्हें कहा कि पुप्पी डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। उन्होंने आंखें खोलकर मुझे देखा और बोली कि तुम बहुत अच्छे हो बेटा, तुम्हारे बगैर मैं आज रात अकेली नहीं रह सकती थी। इनकी आवाज़ में एक अजीब सी नरमी थी। फिर उन्होंने अपना एक पाँव मेरे पाँव पर रख दिया और मुझे और भी करीब खींच लिया। कमरे में सिर्फ एक हल्की सी लाइट जल रही थी जिसमें पुप्पी का जिस्म और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। इनकी नाइटी के ऊपर से इनकी छातियों की शक्ल साफ नज़र आ रही थी।
میں نے شرم سے نظریں پھیر لیں، لیکن پھوپھی نے میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھ دیا اور بولی کہ دیکھو میرا دل کتنا تیز تیز دھڑک رہا ہے۔ ان کا دل واقعی بہت تیز دھڑک رہا تھا۔ میں نے انہیں تسلی دیتے ہوئے ان کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ پھر پھوپھی نے آنکھیں بند کر لیں اور میرے گلے میں چہرہ چھپا لیا۔ باہر کی آوازیں اب بند ہو گئی تھیں، لیکن پھوپھی اب بھی مجھ سے الگ نہیں ہو رہی تھیں۔ ان کا جسم اب پہلے سے زیادہ گرم ہو گیا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا اب بھی ڈر لگ رہا ہے، تو وہ بولی کہ اب ڈر تو کم ہو گیا ہے، لیکن تم مجھے چھوڑ مت دینا۔ پھر انہوں نے مجھے اتنا قریب کھینچ لیا کہ ہمارے دونوں کے جسم ایک دوسرے سے گل مل گئے۔ ان کی نرم سانس میری گردن پر پڑ رہی تھی اور ان کی انگلیاں میرے کمر پر پھسل رہی تھیں۔ میں نے بھی انہیں گلے لگا لیا۔ پھوپھی نے آہستہ سے میرا نام لیا اور بولی کہ ارسلان تم میرے بہت قریب ہو۔ چوتھی بار جب رات گہری ہو گئی تو پھوپھی نے مجھے بالکل اپنے اوپر کھینچ لیا۔ ان کی شفاف نائٹی اب مکمل طور پر گیلے بالوں کی وجہ سے جسم سے چپک چکی تھی۔ انہوں نے اپنی دونوں باہیں میری گردن گرد لپیٹ لیں اور بولی کہ آج رات تم میرے راجا بن جاؤ۔ میں نے حیران ہو کر انہیں دیکھا تو ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ پھوپھی نے مجھے بوسہ دیا اور بولی کہ ڈرو مت بیٹا، میں تمہاری پھوپھی ہوں، تمہیں سب کچھ سکھاؤں گی۔ ان کا جسم اب بہت زیادہ گرم تھا اور وہ مسلسل میرے قریب ہونے کی کوشش کر رہی تھیں۔ میں نے ان کے بالوں کو چھوا تو وہ مسکرا دیں۔ پھوپھی نے اپنی نائٹی کے بٹن کھولنے شروع کر دیے اور بولی کہ گرمی بہت ہے، اسے اتار دو۔ میں نے شرماتے ہوئے مدد کی۔ اب پھوپھی کا خوبصورت جسم میرے سامنے تھا۔ انہوں نے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا اور آہستہ آہستہ مجھے چومنے لگی۔ ان کی انگلیاں میرے جسم پر پھسل ہی رہی تھیں کہ میں نے انہیں گلے لگا لیا۔ پھوپھی نے میرا نام لے کر کہا کہ ارسلان تم بہت پیارے ہو۔ رات بھر ہم دونوں ایک دوسرے سے لپٹے رہے۔ باہر کی دنیا بالکل خاموش تھی، صرف کمرے میں ہماری سانسوں کی آواز تھی۔ پھر پھوپھی نے مجھے بتایا کہ تم آج رات سے میرے رازدار ہو۔ میں نے انہیں قریب کھینچا اور ان کے گلے میں چہرہ چھپا لیا۔ ان کا جسم میرے جسم سے بالکل مل گیا تھا۔ پھوپھی نے آنکھیں بند کر کے مجھے اور بھی مضبوطی سے جکڑ لیا۔ ان کی نرم رانوں نے میرے جسم کو گھیر لیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے میں کھو گئے۔ رات آہستہ آہستہ گزر رہی تھی اور پھوپھی کی گرم سانسیں میری گردن پر پڑ رہی تھیں۔ جیسے ہی صبح ہونے والی تھی تو پھوپھی نے مجھے جگانے کی کوشش کی، لیکن میں ان کی باہوں میں ہی سو گیا تھا۔ انہوں نے آہستہ سے میرے کان میں کہا کہ ارسلان بیٹا، اب صبح ہو رہی ہے، اٹھو۔ لیکن ان کی آواز میں اب بھی وہی نرمی تھی۔ انہوں نے مجھے چوما اور بولی کہ آج رات تم نے مجھے بہت ہمت دی، اب تم میرے سب سے قریب ہو۔ پھوپھی نے اپنی نائٹی دوبارہ پہن لی اور مجھے بھی چادر دے دی۔ ان کے چہرے پر ایک شرماتی سی مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے مجھے گلے لگایا اور بولی کہ یہ رات ہمارا راز رہے گا۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ پھوپھی نے چائے بنائی اور ہم دونوں نے ساتھ بیٹھ کر پی۔ ان کے بیٹے کو بھی جگا دیا۔ جب میں گھر جانے لگا تو پھوپھی نے میرے کان میں آہستہ سے کہا کہ اگلی بار جب پھوپھا باہر جائیں تو ضرور آ جانا۔ میں نے مسکرا کر ہاں کہا۔ گھر واپس آ کر میں سوچنے لگا کہ پھوپھی کی تنہائی نے مجھے ایک نئی دنیا دکھا دی ہے۔ اب ہر رات مجھے ان کی یاد آنے لگی۔ پھوپھی بھی شاید مجھے یاد کر رہی ہوں گی۔ یہ رات ہم دونوں کے لیے ایک یادگار بن گئی تھی۔ باہر سورج نکل آیا تھا، لیکن اندر دل میں اب بھی وہی گرم جوشی تھی جو پھوپھی کی باہوں میں تھی۔ امید ہے کہ آپ کو کہانی اچھی